अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ईद पुरमीद रूही की खसूसी ट्रांसमिशन और मैं हूं आपका मेज़बान जमशेद रिजवानी। नाज़रीन, मेरी तरफ से और रूही की इंसामिया की तरफ से आप सबको ईद मुबारक। और नाज़रीन, इस सेगमेंट में हम मेहमान जो हमारे साथ मौजूद हैं वो मुल्तान के नामवर, मैं मुल्तान इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे शहर से, लेकिन वैसे तो वो पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर भी जाने पहचाने जाते हैं। हमारे साथ मारूफ़ शायर कालम निगार खालिद मसूद ख़ान साहब हमारे साथ होंगे इस सेगमेंट में, और हमारे साथ आसिफ मजीद साहब हैं जो सदर हैं कैंज़ो ग्रुप के। और आसिफ मजीद साहब मुल्तान की जो कारोबारी दुनिया है उसमें एक मुख्तसर वक्त में उन्होंने एक बड़ा नाम बनाया है और एक कामयाब कारोबारी शख्सियत हैं, सनतकार हैं। हम ईद के मौके पर उन दोनों को यहाँ खुशामदीद कहते हैं। खालिद साहब, आप हमारे साथ होते हैं हर दफ़ा ईद की ट्रांसमिशन में, क्या फ़र्क है? ये आपकी मोहब्बत है। देखें जमशेद, इस ईद में और बाकी ईद में जो मैं बुनियादी एक नुक्ता समझा हूँ, और आपके इस जो रोही चैनल है माशाल्लाह वो पूरे वसेब में देखा जाता है, बल्कि वसेब के वो लोग जो वसेब से बाहर रिहाइश पजीर है वहाँ भी देखा जाता है। तो उस हवाले से मैं जो इस ईद में और अपनी जो ज़िंदगी की जो गुज़री हुई तमाम ईदैन हैं, जो उनमें बुनियादी फ़र्क महसूस करता हूँ वो ये है कि पहले हम ईद पर गले मिलते थे, वो गले मिलने वाली ईद थी। ये ईद गले लगाने वाली ईद है, ये गले मिलने वाली नहीं, ये गले लगाने वाली ईद है। गले लगाने से मेरा ख्याल है मुझे वजाहत की कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन फिर सराइकी क्या कहते हैं ना, गले ना लाग मैडे, उसको फिर क्या कहेंगे आप? नहीं, एक गल लावण वाली गाल ये गल लावण वाली गाल, जे हुण सराइकी थी सी तो वल गल लावण वाली गाल है, ये गल पोवण वाली गाल कहे। सही से ठीक। क्योंकि इस वक्त जो गले मिलना है वो सराइकी वाले गले लगने वाली बात है, और ये जो मैं बात कर रहा हूँ वो गले लगाने वाली बात है कि इस वक्त बहुत से लोग हैं जो पिछले 2 माह के जो लॉकडाउन के इफ़ेक्ट से मुतासर हैं। और उसमें देखिए 2 किस्म के लोग थे। एक वो हैं जो आपको गौल जो उसकी सूरत में सड़कों के किनारे नज़र आते थे, ये वो पेशावर मांगने वाले हैं जिनके जो एंटेना है ना मांगने के, वो बड़े अप टू डेट हैं। सैलाब आता है वो सैलाब ज़दगान बन जाते हैं, ज़लज़ला आता है वो ज़लज़ला ज़दगान बन जाते हैं, दिहाड़ीदारों पे मुश्किल आई तो दिहाड़ीदार बन गए हैं। लेकिन मुश्किल में वो लोग थे जो दिहाड़ीदार। अच्छा, दिहाड़ीदार की बड़ी अजीबोगरीब जो डेफिनेशन है जमशेद, वो समझते हैं कि दिहाड़ीदार सिर्फ वो आदमी है जो मज़दूरी करता है, डेली सड़क पे खड़ा होता है, जिसको रंग रोगन या आप मज़दूरी के लिए लेबर के लिए ले जाते हैं। इस लॉकडाउन ने ये साबित किया है कि प्राइवेट सेक्टर के बेशतर लोग जो हैं वो दिहाड़ीदार थे, जिनको ले ऑफ किया गया है, जिनको बगैर तनख्वाह के फारग किया गया है, जिनको घर बिठाया गया है, जिनको अभी तक तनख्वाहें नहीं मिल रही। प्राइवेट स्कूलों के जो टीचर हैं वो समझ लें, होटल्स के जो छोटा अमला था, लिफ्ट बॉय से लेकर सर्व करने वाले तक, ऑर्डर नोट करने वाले से लेकर साइकिल स्टैंड वाले तक, ये सब लोग दिहाड़ीदार थे। तो इन लोगों को गले लगाने का ये दिन है। आपने आज का दिन कैसे स्टार्ट किया? हमेशा की तरह सुबह उठा हूँ, ईद नमाज पे गया हूँ, वापस आया हूँ। वो सवैयाँ तो अब ख्वाब हो गई हैं। क्यों? बस वो सवैयाँ कौन बनाए। तो वो होता ही है कि बड़ा इसका आसान सा एक काफ़ी अरसे से हल निकाला हुआ है कि उस रवायत को भी कायम रखा जाए जो बरस से अशरों से घर में चल रही थी। तो अब वो जिसे हम कहते हैं फ्योनियाँ होती हैं वो लाते हैं, ऑलपर्स के डब्बे में दूध खोलते हैं, उसमें डालते हैं, वो मैं बेटा भतीजे हम बैठ के वो खाते हैं, और ये सुबह ईद हो जाती है। आसिफ साहब, आप एक हम समझते हैं कि शायद ये जो आम कारोबारी शख्स होता है, आम जो बड़ा सनतकार होता है, उसकी कोई रूटीन लाइफ शायद दूसरों से मुख्तलिफ होती होगी। आप समझते हैं कि आपकी बिल्कुल आम कारोबार जिस दिन नहीं होता और आप इन दिनों में, आज आपने किस अंदाज़ में अपने दिन का आगाज़ किया? इस दफ़ा बिल्कुल मुख्तलिफ रमज़ान था, इसमें काफ़ी कोरोना की वजह से और उससे पहले जो एक मुआशी जो मसले चल रहा था लोगों का, कारोबारी ज़िंदगी मुअत्तल था, उसमें आप लोग भी बुरे तरीके से मुतासिर हुए और आम आदमी मुतासिर हुआ, निकले हैं अब बाहर। तो
اس دفعہ عید ظاہر ہے پچھلی ہر عید سے بہرحال مختلف تو ہے. بالکل کوئی شک نہیں رضوان صاحب، اس دفعہ عید مختلف ہے اس دفعہ کہ مطلب وہ چیزیں جو تھیں کہ رمضان شریف اس طرح گزرا ہے کہ پہلے تو بڑی رونق ہوتی تھی مسجدوں میں، تراویحاں پڑھتے تھے ہم، اور سارا دن مطلب صبح کی نماز پہ بھی جگہ نہیں ملتی تھی. روٹین میں ہم ہوتے تھے صرف 20-25 بندے، اب رمضان شریف میں ہمیشہ ہوتا تھا کہ تقریباً 70-80 لوگ ہوتے تھے. اب یہ ہے کہ اس سال تو 20-25 بھی نہیں تھے، 15-20 لوگ ہوتے تھے صبح کی نماز میں، اور تراویحوں کے وقت تقریباً 10-12 لوگ ہوتے تھے. چیزیں بالکل تبدیل تھیں. اور مطلب ہے کہ بزنس کی جو بات کرتے ہیں تو وہ ڈفرینٹ تھا. اس کا پورا مہینہ بڑا ٹف گزرا ہے کہ لوگوں کا جو مسائل تھے، کاروباری جو سسٹم ہے بہت ہی زیادہ ڈسٹرب ہوا کہ لوگوں کے جو مسائل بڑے ہیں. ایک تو ہے لوگ ڈرے ہوئے تھے، خوف زدہ بہت تھے کرونا کی وجہ سے کہ پتہ نہیں کیا ہے. مطلب ہے کہ روزانہ جو میڈیا پہ جس طرح ایکٹیویٹی ہوتی تھی لگتا تھا پتہ نہیں کیا ہوگا چیزیں. لیکن اللہ کا شکر ہے پھر بھی پاکستان ایک مطلب جس طرح ڈر تھا، خوف تھا، اس طرح چیزیں نہیں ہیں. لیکن ہمارا جو بزنس ہے وہ ذرا ڈفرینٹ ہے کہ اسینشیل آئٹمز ہیں، ایگریکلچر بیس تھا، اس میں آ کے لوگوں کی نیڈ ہے فوڈ کی، مطلب ہے کہ اہمیت بڑی ہے اس کے آ کے، ایگریکلچر کی رول بڑا ہے کہ جی اس کے بغیر کوئی آپشن نہیں ہے. تو چیزیں روٹین میں تھی. عید کا دن جو ہے وہ اسی طرح ہی ہے، لیکن ایک ذرا سوشل ڈسٹینس کی وجہ سے اس طرح ایکٹیویٹی نہیں ہے. ادروائز وہ جو اسٹیپس تھے، صبح اٹھنا ہے، نہانا ہے، پھر باجماعت تراویح اپنا نماز پڑھنی ہے عید کی، اس کے بعد مطلب ہے کہ وہ سیویاں بھی روٹین ہے. وہ مطلب ہے کہ اب اتنا اب کھا نہیں سکتے اس طرح جس طرح پہلے کھاتے تھے. پہلے یہ ہے کہ اب ایک بڑا اہتمام سے کرتے تھے، اب تھوڑا مطلب اس طرح ایکٹیویٹی نہیں ہے جس طرح ہونی چاہیے تھی. بہرحال میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کو جو سوشل اس کا جو کرونا کا ایفیکٹ ہے، جو ڈیتھ ریٹ ہے یا چیزیں ہیں یا خوف ہے، اس سے اگر نکال کے بات کریں تو بہت فائدے بھی ہوئے ہیں اس کے. کہ جس طرح مطلب ہے کہ بھی ہائیجینک زیادہ لوگ ہو گئے ہیں. ہمیں تو ہاتھ دھونے کا بھی آئیڈیا نہیں تھا اتنا کہ کس طرح دھوتے ہیں. چیزیں جو ایکٹیویٹی ہیں، ہاں ہم نے آپ نے بھی لگتا ہے خالد صاحب کی اس جو سوشل میڈیا پہ ویڈیو وائرل ہوئی، آپ نے اس سے کافی امپریس ہوئے. خالد صاحب نے جیسے ہاتھ دھونا سکھائے کہ جی میں نے ساری زندگی، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہاتھ کبھی دھونے کا طریقہ پہلی دفعہ میں سکھایا. بڑی مزے کی بات بتاؤں میں، آپ سب لوگوں کو پتہ ہے میں سوشل میڈیا پہ نہیں ہوں. میں نے تقریباً 2 سال بعد جو فیس بک تھی نا وہ کھولی. مجھے اپنا جو پاسورڈ تھا وہ بھی بھول گیا ہوا تھا. تو وہ میں نے اپنے بچوں سے پوچھا کہ یار وہ پاسورڈ میرا کیا تھا، تو ایک بچے کو یاد تھا، اسد نے بتایا مجھے کہ یہ آپ کا پاسورڈ ہے. تو اس کو میں نے کھولا اور میں نے اس کو 2 سال کے بعد چند مہینے کے لیے ایکٹیویٹ کیا، اور اس کے بعد پھر میں اس کو چھوڑ گیا، صرف یہ بتانے کے لیے کہ کم از کم میں نے تو ہوش سنبھالنے کے بعد 50-52 سال جسے آپ سمجھ لیں یا 55 سال، یہ مجھے بالکل نہیں پتہ تھا ہاتھ کیسے دھونے ہیں. ہم تو بس وہ ایسے کیا، نکلے اور چلے گئے. تو آسان جیسے کہا ہے. اچھا میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ بات شاید مطلب آصف مجید صاحب نہ بتائیں. بنیادی طور پہ اس لاک ڈاؤن میں جو اچھی جو مجھے ایک چیز دیکھنے ملی، آصف صاحب میرے ایکچولی ہمارے بڑے پرانے دوست ہیں، تو اشروں سے ہماری دوستی ہے. اس جو کرونا کا ایفیکٹ ہوا اس میں 1-2 اور لوگ بھی ہیں ملتان میں جن کو میں جانتا ہوں، جنہوں نے اس لاک ڈاؤن میں یہ کیا کہ تقریباً 20%-30% لوگوں کے ساتھ اپنا بزنس رن کیا ہے. 70% لوگوں کو انہوں نے سوشل ڈسٹینس جو تھا اس کو مینٹین رکھنے کے لیے آفس میں نہیں بلایا. 2 مہینے ان کے دفتر میں تقریباً ان کے 70% لوگ نہیں آئے. لیکن یہ وہ جو میں دیہڑی داروں کی بات کر رہا تھا، اس کا ایفیکٹ ان کے ملازمین پر نہیں پڑا. تمام لوگوں کو بر وقت پوری 100% جو سیلری ہے وہ دی گئی ہے. یہ بڑی بات ہے. یہ کیونکہ یہ خود نہیں بتائیں گے، مجھے پتہ ہے، لیکن میں کیوں بتا رہا ہوں. دیکھیں قرآن کریم میں ہے کہ جب آپ صدقہ خیرات کریں یا کوئی چیریٹی کریں تو اس کو چھپے اور ظاہر دونوں حساب سے کریں. اچھا یہ سوال پھر ہم ان سے کر لیں دوبارہ. میں صرف آپ کو کھلے اور چھپے. چھپے یہ ہے کہ جو لوگ نہیں بتانا چاہتے وہ نہ بتائیں، لیکن بتانا بھی چاہیے. دیکھیں میں اس کی مثال دیتا ہوتا ہوں. لوگ کہتے ہیں یار ایک ہاتھ سے کرے اور دوسرے ہاتھ کو خبر نہ ہو. میں کہوں یہ 100% والی بات نہیں ہے. اگر ایسی بات ہوتی، جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنے گھر کا سارا سامان اٹھا کے لا کے رکھتی ہیں نا، اور جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنے گھر کا آدھا سامان اٹھا کے لا کے مسجد نبی میں رکھتے ہیں، تو یہ وہ کھلے والی جو چیریٹی ہے، تاکہ باقی لوگوں کو اس سے تحریک ہو اور لوگ جو ہیں اس سے انسپائر ہوں.
ہم بری باتیں ہیں وہ بڑی نشر کرتے نہیں، میں وہی بات کروں کہ لوگ اس دفعہ بڑے بڑے اداروں نے یہ سیلریز روکیں، یہ سیلریز کم کیں، یہ سیلریز لیٹ کیں، لیکن آپ نے کہا نہ لیٹ کی ہے نہ کم کیوں؟ آصف صاحب اپنی ذہن میں بس میں یہ کہتا تو ہوں حقیقی کہ رازق مطلب دیکھنا اللہ تعالیٰ ہے نا، سبب بنتا ہے، وسیلہ بنتا ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ انما الاعمال بالنیات، اللہ تعالیٰ رازق بھی ہے اور مطلب ہے کہ سبب بنتا ہے. ہمیں کوئی نہ، مجھے ایک دن بھی ایسا محسوس نہیں ہوا کہ اس کا بہت بڑا امپیکٹ آئے گا. میں نے کبھی اس کے بارے میں نا بہت زیادہ کوئی، حالانکہ ڈر تھا بڑا تھا کہ اگر خدا نہ خواستہ ایک بھی انڈسٹری اسٹیٹ میں کرونا کا امپیکٹ آ گیا تو سارا بزنس مطلب یہ بند ہو جائے گا. جس طرح ٹیکسٹائل ہوا ہمارا تو پھر بھی ڈفرینٹ تھا کہ اس طرح امپیکٹ نہیں آیا جتنا امپیکٹ باقی انڈسٹری پہ، ہوٹلنگ پہ، ریسٹورنٹس پہ یا ٹیکسٹائل پہ یا باقی چیزوں پہ جو بزنس آیا. لیکن ہماری ایکٹیویٹی پھر بھی چلتی رہی ہیں. لیکن یہ کہ خوف بہت تھا کہ خدا نہ خواستہ کوئی ایک بھی ایسا واقعہ ہو گیا تو پورا یہ مطلب ایک بزنس جو ہے نا بند ہو جائے گا. اور لیکن ہر کاروباری تو یہ سوچتا ہے کہ وہ بچا لے پیسے. لیکن ایسا نہیں، ہم نے کوئی 1% بھی، کہتے ہیں ایک بھی بندہ اس کے بعد سے ہم نے پورے 3 مہینے میں کوئی ایسا نہیں فارغ کیا جس کی کہ بھی نہیں یار یہ کم کر لیں یا چیزوں کو کر لیں. اور ایسا کوئی نہیں ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے وسیلہ بنایا، سیلریز ہے، ایکٹیویٹیز ہیں. اس طرح کوئی ایک بھی، ہم عید بونس تھا وہ بھی دیا، اللہ کو تو روک سکتے تھے کہ یار رہنے دیں، اس بار نہ دیں، عید بونس نہ دیں کہ یار مطلب ہے کہ امپیکٹ نہیں، سیلری دیتے ہیں بونس رہنے دیتے ہیں کہ بڑا خراب. لیکن نہیں، ہم نے وہ بھی دیا. میرا کہنے کا مطلب ہے اس کا کوئی اور کوئی ہمارا ہم نہیں سمجھتے ہیں. اللہ تعالیٰ مطلب ہے کہ انشاءاللہ آگے بھی یہ 2 مہینے بھی ٹف ہیں کہ ایگریکلچر پہ کرائسس بڑا ہے. کاٹن مطلب ہے کہ ٹیکسٹائل کا مین سیزن ہمارا کاٹن کا ہوتا ہے تو کرائسس ہے. لیکن یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی بہت برا مطلب ہوگا. لیکن جس طرح دن بدن لگ رہا ہے کہ مطلب چیزیں خراب اب بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی. آپ سمجھتے ہیں کہ اب چیزیں بہتر ہوں، اب چیزیں بہتر ہوں. آپ ناظرین دیکھ رہے ہیں عید پر امید کی نشریات. اور آخری بات آصف صاحب نے اس سیگمنٹ میں اب تک جو کی ہے اس میں بھی ایک امید کا میسج ہے. ہم اس امید کے میسج کو آگے بڑھائیں گے اسی پروگرام میں، لیکن چھوٹا سا ایک بریک، اور بریک کے بعد ناظرین واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں روہی کی عید پر امید ٹرانسمیشن، عید کا خصوصی شو. اور اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ خالد مسعود خان صاحب اور آصف مجید صاحب مہمان ہیں. خالد صاحب، آپ اس عید پر اور یہ اس سے پہلے اب پچھلے کچھ عرصے سے آپ نے کچھ پکانا بھی سیکھ لیا ہوگا. جی، میں نے اور عید سے نہیں بلکہ یہ جو کرونا کا یہ لاک ڈاؤن تھا اس میں مطلب میں نے کافی چیزیں نئی پکانی سیکھی ہیں. مثلاً یہ ہے کہ میں نے عربی گوشت پکانا سیکھا ہے. پہلے کبھی نہیں بنایا تھا زندگی میں؟ میں نے عربی گوشت نہیں بنایا تھا تو میں نے عربی گوشت بنایا ہے. اور ایمانداری کی بات ہے جمشید صاحب مطلب کیا شاندار بنایا تھا میں نے. ہاں، وہ صرف آپ نے کھایا تھا یا کسی اور نے؟ نہیں، گھر والوں نے. عربی جلدی بچوں نے کھا لیا. اچھا جی، عربی جلدی پکتی ہے، گوشت لیٹ پکتا ہے. آپ نے کیسے بیلنس کیا؟ اچھا، گوشت پہلے ڈالتے ہیں. ہاں، یہ دیکھیں. آپ نے ٹیکنیکل پھنسانے کی کوشش کی ہے. اچھا، دوسرا یہ ہے کہ میں نے جو چکن سٹیک تو بناتا تھا، میں نے بیف سٹیک بھی مطلب اس دوران بنائی ہے. رمضان شریف میں؟ نہیں، رمضان سے پہلے. رمضان سے پہلے بنائی ہے. اچھا، میش پوٹیٹو بنانا سیکھا. جی، آج بنائیں گے؟ نہیں، اب مطلب یہ رمضان میں تو میں لاک ڈاؤن کے دوران میں رمضان شریف میں اور چیزوں میں سارے امپیکٹ کیا ہے؟ میں نے لائبریری اپنی صاف کی ہے اس رمضان شریف میں. اس رمضان شریف میں کافی عرصے سے، کئی سال سے وہ پینڈنگ تھا. اچھا، اس میں میں ایک آپ مزے کی بات بتاؤں. وہی بات کہ اس جو میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا، ماشاءاللہ اس کی بڑی ریچ لوگوں تک ہے. میں ایک چھوٹی سی بات اور کروں کہ اس دوران میں نے ایک اور کام کیا ہے اور میں چاہوں گا کہ میری، جسے ہم کہتے ہیں نا کہ لوور مڈل کلاس کے جو لوگ ہیں میری کیٹیگری کے، ان کی ہماری ایک صدیوں سے شاید جسے میں کہتا ہوں کہ ایک ہے نا خوف کا اور انسرٹینٹی جو ایک ہوتی ہے، اس وجہ سے جو حملہ آور آتے رہے شمال سے تو لوٹ مار کر کے لے جاتے تھے. جب وہ آنے بند ہوئے تو وہ جو چیزوں کی لالچ اور جو چیزوں کو سنبھال کے رکھنے کا ایک ہے نا عادت، وہ بڑی ڈیولپ ہوئی ہے اس ایریے میں. میں یورپ میں جاتا ہوں تو دیکھتا ہوں ہماری نفسیات میں رہ گئی. نفسیات میں ہماری ان بلٹ جیسے صدیوں کا ایک ہوتا ہے نا، اس کا ایک اثرات کی وجہ سے
यूरोप वगैरह में जाएं, आपको पता चलता है वो एक बंदा किराए पे मकान पे आया है, 2 हफ्ते के लिए उसने मकान लिया, 2 हफ्ते के बाद वो चला गया, उसने 2 अटैची टोटल लाया था, 2 अटैची के लिए चला गया। अच्छा, यहाँ पर तो हमारा अगर घर शिफ्ट करना पड़ जाए तो ट्रक पे सामान जाता है, उसमें ऐसी ऐसी नादिर रोज़गार चीज़ें होती हैं जिसको हमने सिर्फ इस एक ख्याल से रखा होता है कि ये काम आएगी। तो मैंने इस बार ये किया, इस लॉकडाउन में जमशेद, मैंने अपना स्टोर साफ़ किया है और स्टोर में से तमाम वो चीज़ें उन लोगों को दी हैं जिनके वाकई वो ज़रूरत की थी और काम की थी, और जिनको हमने कई बरस से इस शुबे में रखा हुआ था कि ये हमारे काम आएंगी। अगर ये चीज़ पिछले 5 साल में काम नहीं आई, वो अगले 10 साल में भी काम नहीं आएगी हमारी। तो एक तो वो चीज़ें फ़ारग की हैं। तो मेरी यकीन करें, इस आपके जो चैनल है इसकी वसातत से लोगों से एक दरख्वास्त है कि अभी भी आपके पास टाइम है, आप अपने स्टोर में जाएं, स्टोर में से तमाम वो चीज़ें निकालें जो आपने शुबे में रखी हुई हैं कि ये कभी काम आएंगी, और उन्होंने बिल्कुल काम नहीं आना, ये उनको दें जिनके ये काम किए। अच्छा, इसी के साथ एक लाइब्रेरी पे भी बात हो सकती है जी। कि आपके पास बहुत सी किताबें हैं, बहुत तो सी वो भी डायरी एक दफ़ा निगार है। इस दफ़ा एक ज़हूर धेजा साहब ने एक छोटा सा इवेंट किया रमज़ान शरीफ में लॉकडाउन के दौरान। उन्होंने उनके पास जितनी भी बुक्स थीं उन्होंने उसका स्टॉल लगाया, और स्टॉल लगाने के बाद उन्होंने कहा जी लोग यहाँ से 2-2 किताबें मुफ्त ले जाएँ, ताकि इस कोरोना के दिनों में इन चीज़ों में जब उनके पास वक्त है तो वो पढ़ें। तो लाइब्रेरी में भी बहुत से लोगों के पास लोगों के पास किताबें होती हैं, लेकिन क्या आपने किसी को उधार देने की कोशिश की? नहीं, देखें, मैं आपको अब थोड़ी सी तफसील उसकी बता दूं लाइब्रेरी की। लाइब्रेरी में ये था कि पिछले 4-5 साल से ये था कि एक तो लाइब्रेरी में मेरी प्रॉपर लाइब्रेरी, एक कमरे को मैंने ना प्रॉपर लाइब्रेरी बनाया हुआ, आपने देखा हुआ है, उसमें अलमारियां हैं, अच्छा वो शेल्फें भी नहीं हैं, बाकायदा वो जो पल्ले वाली जिसे शीशा आगे लगा हुआ बंद होने वाली वो अलमारियां, क्योंकि मुल्तान में मिट्टी बहुत पड़ती है, तो मैंने एक प्रॉपर लाइब्रेरी बनाई थी मैं। अच्छा, उसकी बुनियादी वजह है कि मेरे वालिद मरहूम अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, वो लाइब्रेरियन थे, तो हमारे घर में एक लाइब्रेरी, किताब, ये चीज़ें जो थी ये मतलब बचपन से मैं देख रहा था। अच्छा आसिफ साहब, उसमें ये हुआ कि जब मैंने लाइब्रेरी बनाई तो अब्बा जान अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे वो आए, उन्होंने आकर मेरी किताबें सारी उन्होंने सेट की, मतलब उस तरतीब से कि जिस तरतीब से मौजूआत थे या उनकी जो कैटेगरीज थी। अच्छा, अब हुआ ये कि लाइब्रेरी भर गई, फिर उसके बाद ये हुआ कि आगे पीछे 2-2 जो एक खाने में ना आगे पीछे 2 कतारों में किताबें रखी गईं, फिर उसके बाद जो किताबें आई वो एक कॉर्नर में स्टैक होना शुरू हो गई, फिर वो टेबल पे स्टैक हो गई, वो तो वो एक अजीब हो गई, अच्छा होती गई, और वो अच्छा यार इसको करता हूँ। फिर हुआ ये कि एक दिन मुझे एहसास हुआ कि यार ये सब कुछ आउट ऑफ हैंड हो चुका है, ये मेरे बस से बाहर है। सही। अच्छा, गर्मी में आपको पता कोई काम नहीं करता, सर्दियों में दिन छोटे होते हैं और मेरा सफ़र बहुत ज़्यादा होता था, तो मैं इसको डर के मेरे हाथ में लगाता था। मेरे बच्चों ने बड़े नोटिस दिए कि बाबा जान आप इस लाइब्रेरी को ठीक करें, ये लाइब्रेरी नहीं, ये काठ कबाड़ बन चुका है। तो मैं कहता था अच्छा अब अगली सर्दी में इसमें ये हुआ कि अब मैंने 15 दिन डेली तकरीबन 3 घंटे लगाए, छांटी की किताबें, और तकरीबन 700 के करीब मैंने किताबें उसमें से वो निकाली जो मैं समझता हूँ कि मैंने पढ़ ली और मुझे दोबारा शायद नहीं उसकी ज़रूरत पड़ेगी। किसको दी? हाँ, ये बात है। देना। उसमें ये हुआ कि मैंने ये मैं बांट सकता था, लेकिन वो जब कहते हैं कि मुफ्त का मशवरा और मुफ्त की जब चीज़ मिले तो लोग उठा के ले जाते हैं, उसको टके की अहमियत नहीं दी जाती। सही। तो मैंने वो किताबें, आशा को पता है, वो 600 किताब निकली है, उनको मैंने पैक करके रखा हुआ है। मेरा तय पाया है प्रीमियर कॉलेज है गजाली एजुकेशन ट्रस्ट का, वो जो यतीम और मुस्तहिक बच्चे हैं जो मेरिट पे टॉप लेवल पे आती हैं, उनके लिए एक प्रीमियर कॉलेज है। सही। उसकी लाइब्रेरी को मैंने डोनेट करने के लिए वो किताबें निकाली हैं। सही। क्योंकि वो एक जब लाइब्रेरी में जाएंगी ना तो वो एक सदका जारिया जिसे आप ये समझें, वो उस हवाले से। अच्छा, आपने इस गुफ्तगू में शुरू में कहा कि आपने पकाना सीखा है, और अच्छा आपके काफ़ी अशरों की दोस्ती है, आसिम मजीद साहब को भी कुछ पकाना आता है? मेरा नहीं ख्याल, मैंने तो कभी कोई चाय भी नहीं बनाई अभी आज तक। ये वो इनका मुझे ये पता है कि इनको शायद सालन हंडिया में से निकालना नहीं आती। बिल्कुल, मैंने कभी चाय नहीं बनाई। चाय तो एक बड़ी सिंपल सी चीज़ है ना, तो कभी ज़िंदगी में कोई चीज़ बनाई नहीं। ये आप जब हॉस्टल में होते थे उस वक्त से ये आदत बनी आपकी पढ़ने की? कभी भी, हालांकि इंटरनेशनल ट्रैवल में भी की है, रहते हॉस्टल में भी रहे हैं बड़ी। अच्छा, मैं आपको बड़े मजे की बात बताऊँ, हम गए इंडिया। नहीं, आपको ये अच्छा नहीं लगता या आप सुस्ती काहली होती है, क्या होता है? सुस्ती काहली है, और मैं कहता हूँ ये कोई काम नहीं बन जाएगा, बस ठीक है। मतलब देखिए ना, असल में एक्टिविटीज़ टाइम, हमारी जो लाइफ है ना, बड़ी स्ट्रगल लाइफ है,
اس میں آ کے نا پرائرٹیز مطلب یہ ٹائم ملا جس طرح اب ہوا ہے نا، جس طرح یہ بات کر رہے ہیں، یہ ٹائم 2 مہینے بڑا ٹائم تھا. پہلے کبھی اتنا ٹائم ہوتا نہیں تھا کہ ٹائم بھی ہے ہمارے پاس کہ جس طرح یہ خالد صاحب اچھا آپ نے اس ٹائم کو کیسے یوٹیلائز کیا؟ میں نے وہی کہتا ہوں نا کہ یہ ٹائم، میں خالد صاحب کی بات کرتا ہوں نا کہ یہ تو رہتے انٹرنیشنل ٹریولر تھے، انہوں نے ابھی آنا نہیں تھا، عید کے قریب آنا تھا یا مطلب 1-2 دن پہلے آتے اور یہ رہتے. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا کورونا کی وجہ سے ان کا سیزن بھی نہیں لگا. جتنی گپ شپ لگی ہے اس 2 مہینے میں ان کے ساتھ کبھی زندگی میں نہیں لگی. گپ اتنا ٹائم کہ ڈیلی گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بیٹھتے تھے. کبھی ادر وائز تو میرے خیال میں 5-10 منٹ کے لیے میں بھی کئی دن ملاقات بھی نہیں ہوتی تھی. اب یہ ہے کہ ایکٹیویٹیز بھی ہوتی، خاص کر میں نے کہا ان کے ساتھ اتنی گپ شپ اب لگی ہے نا، کبھی نہیں لگی تھی کہ اس 2 مہینوں میں کہ مطلب میں گھر کی فیملی بات کر لیں تو پہلے ہوتا تھا گھر میں کیسے آپ نے کہا نا کہ ٹائم پہلی دفعہ آپ نے اتنا دیا ٹائم کہ مطلب میں تو خیر بہت ہی کم ٹائم تھا، لیکن اب اس میں کم از کم 2-3 گھنٹے تھا کہ مطلب ایک چیزیں ملتی تھیں. شام کو جلدی چلے گئے، 3 بجے آفس بند ہو جاتا تھا، اس کے بعد مطلب ایک چلے گئے اور 3-4 گھنٹے ہیں. اچھا آپ نے اس عرصے میں جب خالد صاحب آپ کے پاس بیٹھے انہوں نے کبھی آپ کو شاعری سنائی اپنی؟ شاعری کبھی نہیں سنی. کیوں آپ نے کہا نہیں یا انہوں نے خود ہی نہیں سنائی آپ کو؟ ہم ان یا کو وہ آپ کے شعری ذوق سے زیادہ ان کو تنگ کرتے تھے پالیٹکس کے اوپر. اچھا اصل میں چیزوں کے مطلب کہ یہ زیادہ گپ شپ جو لگتی رہی ہے نا وہ ان ایشو پہ، یا مطلب آپ قابو آ گئے ہیں، آپ جا نہیں سکتے باہر. یہ جب سیاست پہ لکھتے ہیں کالم تو وہ بہت سنجیدہ ہوتا ہے. جب یہ بولتے ہیں اور خاص طور پہ شاعری میں کرتے ہیں تو وہ سب ان کا مزاح فوکس ہوتا ہے. یہ کنٹراسٹ آپ نے ان کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، صحت دے. ہاں بہرحال میں جتنا بھی میرا ان کے ساتھ ہے تو میں بڑا کنونس ہوں ان سے اور ان کی باتوں سے بھی اور ایکٹیویٹیز سے کہ فیئر آدمی ہے. ایسا ہوتا نہیں ہے ایکٹیویٹیز میں، اور بندہ انسان جو کہتا ہے اس طرح ہے. اس سے بہتر پایا ان کو لائف میں اگر میں بات کرتا ہوں نا کہ بندہ بعض دفعہ جس طرح صحافی بھی ہیں اور شاعر بھی، انٹرنیشنل ایکسپوجر بھی ہے ان کا، اور انفلوئنشل بھی ہیں. پاکستان میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایک انفلوئنشل آدمی ہے، جو چند لوگ انفلوئنشل ہیں جس کا امپیکٹ آتا ہے معاشرے پہ، ان میں ایک اس علاقے کے ہمارے ایک آتے ہیں. نیشنل لیول پہ آتے ہیں لیکن لوکل تو ہے ہی ہے، نیشنل لیول پہ امپیکٹ ہے، لوگوں کو مطلب ایک کرتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ زبردست پرسنالٹی ہے کہ ان کی تضاد نہیں ہے چیزوں میں، فیئر آدمی ہے اور کوئی خوف نہیں ہے. ادروائز بندہ خوف کہتا ہے نا یار یہ کوئی ایسی بات نہ ہو جس سے کوئی میری لائف پہ مطلب ایک صحافی بھی ہیں اور مطلب ایک کوئی ایسی بات ہو جائے چیزوں کا. اور بہرحال اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. اللہ تعالیٰ ہم ان سے یہ پوچھتے ہیں. آصف صاحب کو ایک میرا برا تجربہ بھی ہے. ایک بار انہوں نے کسی بندے کے بارے میں پوچھا، بندہ بیٹھا ہوا تھا تو انہوں نے مجھ سے اس کے بارے میں پوچھ لیا، وہ کچھ سیاستدان کے بارے میں، جیسے کہ وہ آپ جو لکھتے ہیں تو آپ نے لکھا ہے فلاں فلاں جو ہے وہ کرپٹ نہیں ہے، تو یہ جو بیٹھے ہوتے میں نے کہا یہ تو ان کے بارے میں تو یہ پیسے لیتے ہیں. اچھا تو ظاہر ہے وہاں پہ ایک دم بڑی امبیرسمنٹ ہوئی. تو بعد میں آصف صاحب کو بلکہ کہا گیا کہ آپ نے سوال غلط ٹائم پہ غلط بندے سے کیا تھا. اچھا آپ وہ بات کر رہے تھے کہ آپ بہت فیئر آدمی ہیں، لیکن آپ جب مشاعرہ پڑھتے ہیں کبھی آپ کے ساتھ انفیئر کیا ہوا ہے اس پہ بات کرتے ہیں. لیکن چھوٹے سے ایک بریک کے بعد ناظرین واپس آتے ہیں اور خالد صاحب سے ان کی شاعری کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں. بریک ناظرین. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں عید پر امید اور روحی کی خصوصی عید ٹرانسمیشن. اور اب ہمارے جو مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں ہم ان کے ساتھ چھوٹا سا کھیل کھیلنا چاہتے. باتیں تو ہم ان سے بہت سنجیدگی سے کرتے رہتے ہیں، پہلے بھی ہوتی رہتی ہیں، لیکن ان یوزول سی کچھ چیزیں ہیں جو ہمارے پروگرامنگ ڈپارٹمنٹ کی ہمنا نے تیار کیے ہیں. ہلکے پھلکے سوال ہیں، ہم ان سے انتہائی سنجیدہ لوگوں سے تھوڑے سے اس طرح کے سوال بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس سیگمنٹ میں. آپ ایک چھوٹی سی یہ دیکھیں تو صحیح آپ کو کیا کرنا پڑے گا اور کیا کہا رہا ہے. زندگی کیا ہے آپ کی نظر میں؟ دیکھیں زندگی کے 2 پہلو ہیں میں یہ سمجھتا ہوں، ایک آپ کا ذاتی اور ایک آپ کا اجتماعی حوالے سے. ذاتی والے سے بلکہ آصف سے بھی میری آپ کے پروگرام شروع سے پہلے جسٹ ایک بات ہو رہی تھی کہ کوالٹی لائف کیا ہے. کوالٹی میں یہ سمجھتا ہوں کہ کروڑ پتی ارب پتی ہونا یا کوئی بہت بڑا توپ چیز ہونا، میرا خیال وہ کوالٹی لائف نہیں ہے. کوالٹی لائف وہ ہے جو
लाइफ आप वैसी गुजार रहे हो जैसी आप गुजारना चाहते हैं, नंबर 1। और मैं आपको ये ईमानदार से बताऊं कि मैं ज़िंदगी में बिल्कुल वैसी लाइफ गुजार रहा हूँ जैसे आप गुजारना चाहते था। ये सवाल मैं आपसे कर सकता हूँ? देखें, बिल्कुल मतलब है कि ज़िंदगी जो है ना जी, हम मतलब है कि भी मैं ये समझता हूँ कि मेरा एग्रीकल्चर से बहुत दिली लगाव है। मैं Passion इतना है इंजॉय आपका। करता हूँ ना, Passion है मैं बेशक मैं कहता हूँ मैं 18 घंटे भी काम करता रहूँ ना तो मैं इंजॉय करता हूँ। मैं इसलिए ना उसमें मैं बाकी मेरी जो है ना, आप सोशल लाइफ कह लें या कोई मेरी जो ज़िंदगी है ना पूरी, मतलब है कि अगर मतलब है कि 15 घंटे या 14 घंटे है तो उसके इर्द गिर्द घूमती है कि मेरे वाकई भी वही लोग हैं जो इस फार्मर है सही। या मेरा कोई मतलब है कि उस बिजनेस के रिलेटेड लोग हैं। सही। मेरे उससे बाद ज़्यादा बहुत कम मेरा वक्त गुजरता है और मैं बहुत इंजॉय करता हूँ। मैं थकता नहीं हूँ, मैं बोर नहीं होता, मैं उसमें मतलब है कि भी ज़्यादा मतलब आपके कहने का मतलब ये है कि ज़िंदगी को आप जो कुछ कर रहे हैं उसे एंजॉय उससे इंजॉय मैं इंजॉय अगर करता आप जो हूँ भी अपना जो भी कर मैं रहा हूँ। कहूँ कि इफ योर प्रोफेशन इज योर हाँ, पैशन, तो मैं enjoy करता हूँ। पैशन इज योर प्रोफेशन, देन यू आर ए ब्लेस्ड पर्सन। अक्सर लोग कहते हैं मुझे ना ये है। कि यार ये क्या है, मैंने कहता हूँ कि जहाँ बंदा एंजॉय करे वो आपका मतलब है कि भी वही जिंदगी तभी है। आप उसके साथ इंसाफ कर तुम सकते हैं, इंसाफ चीज़ें कर करते हैं। अच्छा जी, अब आपकी बारी है जी, आपसे भी हम देखते हैं कि आपके यहाँ कौन सा सवाल निकला है, कोई ऐसा इंसान जिसे आज तक ना भूल पाए हों। पाए हों। देखें मतलब है कई कि आते हैं ज़िंदगी में, ज़िंदगी लेकिन में- कुछ ऐसा होता है जो कहीं ना कहीं ठहर जाता है, कोई किसी की कोई बात, किसी कोई वाक्या, कोई शख्स। मतलब है कि भी जिंदगी में हमने अगर हम देखें ना, मैं इससे अगर इस प्रोफेशन की बात करता हूँ, एग्रीकल्चर की मैं बात करता हूँ, तो हमारे पास रोल मॉडल तो खैर 2-3 लोग होंगे जिनको मैं बहुत ज़्यादा जिनसे इंस्पायर हूँ या चीज़ों में जहाँ सीखा है मैंने। तो हमारे पास एक जो मैंने बात की है ना कि बड़ा एक है, बेग साहब थे हमारे पास एक सिंजेंटा में, वो मतलब ना बड़ा प्यार करते थे इस बिज़नेस से, बिज़नेस से ना बड़ा एक ना मतलब आपने उनका- पैशन उनसे सीखा उनका है। सीखा है कि वो ना मतलब अपना एंजॉय एक, हालांकि कराची के रहने वाले थे, वो आते थे मतलब महाजरों के आए बांग्लादेश से या वो थे कराची सेटल हुए, लेकिन इतना इधर उनके साथ ज़मींदारों का प्यार था कि हालांकि वो कराची के लोग हैं, कोई देहाती मतलब बैकग्राउंड के भी नहीं थे, कोई फार्मिंग को, लेकिन वो इतनी ट्रैवलिंग या इतना लोगों से साथ उनका प्यार था ना अपने जो बिज़नेस के एक्टिविटीज़ थी या फार्मिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, और वो मैंने उनसे बड़ा इंस्पायर था उनकी चीज़ लाइफ से, वो जिस तरह करते हैं यार मतलब वाकई। और मैं समझता हूँ कि जितने भी दोस्त हैं, मतलब खान साहब के दोस्त हैं, अख्तर खान खाकोनी है, कासिम खान लंगा है, या ये लोग ग्रोअर थे ना, तो मैं इनके साथ उस बंदे की वजह से कि यार यही एक है कि आप हम सुबह 6 बजे जाना, कपास चेक करनी, एक्टिविटीज़ करनी, और उसके बाद मतलब एक उनको मशवरा देना कि पंजाब, हालांकि गर्मी होती है, इतनी स्कॉचिंग हीट है कि मतलब है कि 42, 43, 44, 45 टेम्परेचर है, ह्यूमिडिटी हाई है और पसीना आता है, लेकिन कभी भी, और मैंने उनसे बहुत ज़्यादा था इन चीज़ों के एक्टिविस्ट की। बेग साहब थे इनसे आप हमारे मतलब एक सिंजेटा में, और सीबा गागी मैं समझता हूँ कि हमारे बिजनेस में हम देखते हैं अब भी लीडर है वो, सही, उनके लोगों की वजह से। एक सलमान शरीफ जिन्होंने थे, धारा बना दिया चीज़ें उनको को। धारा बनाया, और 2 बंदे थे बेग साहब सलमान शरीफ जिन्होंने मतलब चीज़ों किया, और उनकी मैं एक्टिविटीज अब भी बड़ा इंस्पायर हूँ, और मैं उनसे कहता हूँ कि उन लोगों ने तब्दीली लेके आए थे ज़राअत में और बड़ा उन्होंने काम किया। सही। खाली साहब, हम बात कर रहे थे ब्रेक पे जाने से पहले कि कभी कभी मुशायरा पढ़ने के दौरान कुछ चीज़ें शायर के साथ अनफेयर हो जाती हैं, आपके साथ कभी हुआ? अनफेयर मतलब मैं नहीं समझता कि मेरे साथ कभी हुई हो। फ्रैंकली स्पीकिंग, मैं वो आदमी हूँ, मैं बल्कि अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा करता हूँ, और मैं ये भी जानता हूँ कि मैं जितना भी शुक्र अदा करूँ वो कम है, कि मैं उन लोगों में से हूँ कि जिनके साथ मतलब अनफेयर अगर हुआ है ना तो वो पॉजिटिव साइड पे हुआ है, कि मुझे उससे ज़्यादा अल्लाह ताला ने लोगों की मोहब्बत और शोहरत और जिसे कहते हैं एक मकबूलियत वो दी, शायद जिसका मैं अहल था, उससे ज़्यादा मिली। सही। अच्छा खालिद साहब, आपने इस 2 महीनों में लॉकडाउन, रमज़ान शरीफ, टाइम काफ़ी मिला, हम जैसे बात करें इस दफ़ा कम से कम हर शख्स को अपने लिए काफ़ी टाइम मिला, इसमें कोई आपका नया कलाम देखें, आपने कोई mention किया चीज़ें की? मैं कोई असल में बात यह है कि मैंने होता यह है कि जब एक टाइम आता है जिसमें थोड़ी सी सुस्ती सी नहीं बंदे में तारी हो जाती है, ये सुस्ती वाला टाइम था? ये यकीन करें चलिए, आखिरी कि जो अपनी शौक से- बहुत ज़्यादा जिसे कि फुर्सत है ना, वो बाज़ औक़ात आपको एक्टिव करने के बजाय ना आपको पैसिव कर देती है। सही। तो इसमें एक तो ये है कि मतलब बड़ी
बहुत ही सहूलत से ज़िंदगी गुजारने का जिसे होता था ना, कि वो एक टाइम आ गया कि अच्छा यार इसको ना अब डिप्रेशन, लोग डिप्रेशन में गए हैं। और मैं आपको मज़े की बात कहूँ कि मुझे बाज़ लोग जब फ़ोन करते थे हालचाल पूछने के लिए, कि वो तकरीबन मुझे ऐसे फ़ोन करते थे कि जैसे वो मेरे साथ कुछ ताज़ियत कर रहे हों कि आप घर में बैठे हुए हैं। तो मैंने बहुत से लोगों की बल्कि काउंसलिंग किया कि यार कोई इतना बुरा वक्त नहीं है, इसको पॉजिटिव चीज़ों में करें, ऐसे काम करें जो बड़े सालों से पेंडिंग थे। अच्छा, दूसरी बात यह है कि जो शायरी है ना, इसका फुर्सत से कोई ताल्लुक़ नहीं। ये मैं आपको बिल्कुल बता दूँ, ये इसका ताल्लुक जो है वो मतलब मैं तो नहीं समझ सका। वो एक टाइम आता है जैसे आपको एकदम कोई चीज़ आती है, स्पार्क होता है। तो चंद चीज़ें सिर्फ इसमें हुई हैं इस हवाले से ही, बल्कि जो शायरी के हवाले से और कोरोना के हवाले से, बल्कि मैं ये कहूँगा उसमें एक दो चीज़ें कोरोना के हवाले से हैं। अच्छा। कि ये मैं जी एक तो आसिफ साहब, जब तक ये अपनी जी कोई एक तो ये है कि बड़ी आपको मज़ेदार स्टैटिस्टिक्स बताऊं कि पूरी दुनिया में, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में कोरोना के जो मरीज़ और कोरोना की वजह से जो अमवात हुई हैं, उनमें मर्दों की तादाद औरतों से डबल है तकरीबन। अच्छा जी, तो इस पे एक कथा है। तो कथे का उन्वान है कि जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, कि वायरस भी जब पिक एंड चूज पे आ जाते हैं, जब वायरस भी जब पिक एंड चूज पे आ जाते हैं, शोहरों को फिर इसी गल का गम होता है, इस बदबख्त कोरोना वायरस को ही देखो, मर्द को बहुता और औरत को कम होता है। वेरी गुड। आपको इस पे अफसोस हुआ ना? हैं? नहीं, ये वो अफसोस नहीं। देखें, वो कह रहे हैं कि लोग अब कह रहे थे कि पोस्ट कोरोना एक एरा। अच्छा, मेरा ज़ाती ख्याल है कि पोस्ट कोरोना एरा आने में भी बड़ी देर है। हमने बहुत अरसा अभी कोरोना के साथ गुजारना है। तो उस पर बड़ी मज़ेदार एक किसी ने भेजा, उन्होंने कहा कि जो कोरोना के साथ अब हमें रहना पड़ेगा, और ये कोई इतनी मुश्किल बात नहीं, आखिर हम बीवियों के साथ भी तो रहते ही हैं। वेरी गुड। तो ये कोरोना का। अच्छा, दूसरा एक कोरोना में मतलब डिफरेंट आपको मतलब आया, जैसे वो हाथ धोने की बात थी, तो वो इतना ज़ोर हाथ धोने पे ही था सिर्फ, मतलब एक सिर्फ हाथ धोने पे। तो उसमें एक छोटी सी नज़म है कि कोरोना हाथ धोना मुँह नहीं धोना, इस कोरोना को लो डर के 1.5 महीना घर में बैठे, इस कोरोना को लो डर के 1.5 महीना घर में बैठे, इस अरसे में कटो कट भी 1044 बारी हाथ धोते। जरा गिनती देखें, इस कोरोना को लो डर के 1.5 महीना घर में बैठे, इस अरसे में कटो कट भी 1044 बारी हाथ धोते, तो 2088 बारी टूटी धोती, 2 दफ़ा डबल। 1044 बारी हाथ धोते तो 2088 बारी टूटी धोती, पूरे 1.5 महीने अंदर एक बारी नहीं बूती धोती। तो ये है इसमें। तो वो लेकिन वो ख़वातीन की वो बात हो रही थी कि ख़वातीन कम इससे इफ़ेक्ट हुई हैं। तो 2-3 और चीज़ें भी हैं, बल्कि मेरी एक डॉक्टर से भी डिस्कस हुआ। मैंने कहा यार ये मतलब आप बताएं कि हार्ट अटैक जो हार्ट का मर्ज़ है, ये भी मर्दों को ज़्यादा होता है, ख़वातीन को कम होता है। और तीसरी चीज़ है कि मर्द का जो बाल हैं, जो गंजापन है, ये मर्दों में ही होता है। आपको ख़वातीन कभी गंजी नज़र नहीं आई होंगी, मर्द आते हैं। तो उसमें एक ये जो गंजे होने के हवाले से है कि 90 साल के बाबे से एक गल हिकमत की पूछी, 90 साल के बाबे से 90 साल के बाबे से एक गल हिकमत की पूछी, मर्द ही गंजा क्यों होता है, औरत क्यों नहीं होती। पौना घंटा सिर खुरका, फिर बाबा जी ये बोले, सिंपल बात है, औरत ज़ात की बीवी जो नहीं होती, औरत ज़ात की बीवी नहीं होती, बीवी जो नहीं होती। बहुत शुक्रिया, आपने आज ईद के हवाले से हमारी खसूसी ट्रांसमिशन में शिरकत की, और आप हमारे रेगुलर मेहमान रहते हैं और ऑफ एंड ऑन शिरकत करते रहते हैं, लेकिन आज के दिन आपने हमारे साथ टाइम गुजारा। मैं रोही की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आसिफ मजीद साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए और
مزہ آیا کہ ایک ادیب اور شاعر کے ساتھ ایک صنعت کار، ایک کاروباری شخص بیٹھا اور کیسے انہوں نے عید کو کہ کنٹراسٹ کیا بنتا ہے چیزوں کا وہ ہوا، اور لیکن آپ کا جو یارانہ ہے لگتا ہے کہ وہ زیادہ اسٹرانگ ہے، تو مزہ پتہ نہیں لگ رہا تھا کہ ہم کہیں ایک بالکل الگ الگ فیلڈ سے آپ نہیں بتا رہتے ہیں۔ ہم باقاعدہ جسے کہتے ہیں وہ عید کی جو گیٹ ٹوگیدر ہوتا ہے دوستوں کا، یہ بالکل ویسا ہی تھا۔ پروگرام تو پنجابی میں جسے کہتے ہیں چونگے میں سے ساتھ نکل آیا ہے۔ پروگرام تو جنگوں میں ساتھ ہے۔ بہرحال آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ ناظرین، عید کی ٹرانسمیشن جاری ہے، لیکن اس سیگمنٹ میں اس وقت تک اتنا ہی۔ اپنے میزبان جمشید رضوانی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔